बल्लिगू अन्नी वलो आया। मोहतरम नाज़रीन और मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, मुझे हंसी इसलिए आती है कि दोस्तों आजकल जो प्रोग्राम रखे जाते हैं, प्रेजेंटेशन कायम किए जाते हैं, फंक्शन कायम किए जाते हैं, जलसा और जुलूस के नाम के ऊपर मदारिस में भी कायम किए जाते हैं, खानकाहों में भी कायम किए जाते हैं और इस तरीके से आम सार्वजनिक स्थानों के ऊपर भी ये जलसे और जुलूस कायम किए जाते हैं दीन और इस्लाम के नाम के ऊपर कि फ़लाँ मुकर्रिर साहब आएगा, फ़लाँ बिग पर्सनैलिटीज़ आएगी जो पॉपुलर है पब्लिक के अंदर, उसका नाम लिया जाता है कि फ़लाँ ख़तीब साहब यहाँ पे तशरीफ़ लाने वाले हैं और फिर इस तरीके से प्रोग्राम को प्रेजेंटेशन किया जाता है। और फिर ख़तीब हजरात भी आते हैं तो इधर की या उधर की सुनाते हैं, ठीक है ना। कुछ अशार जो रटे रटाए हुए हैं और कुछ जो उसका फेवरेट टॉपिक है बस उसको डिस्कस करते हैं, चाहे उसके सामने मौजूद सुखन कुछ भी हो, हालात और वाक़यात के हिसाब से कोई सा भी जो टॉपिक दिया जाता है या जो जलसा किस बाबत का कायम किया गया, किस बाबत जलसे का क्या कॉन्टेक्स्ट था और किस बाबत ये प्रोग्राम रखा गया था, आया उसके ऊपर गुफ्तगू करना चाहिए या फिर अपना जो फेवरेट टॉपिक है उसको ही डिस्कस करते रहें हर जगह के ऊपर। और वो रट रटाई शेर व शायरी जिससे कि पब्लिक का रुझान बढ़ता है, पब्लिक उसके अंदर वो चूरन बिकता है, पब्लिक इन बातों को एक्सेप्टेबल करती है। तो बस ऐसे डायलॉगिंग, इस तरीके के वाक़यात, इस तरीके की हिस्टोरियाँ, इस तरीके की करामतें, इस तरीके से बुज़ुर्गों की जो ट्रेडिशनल है उसको ही डिस्कस करना, उसी को अपना स्पीकिंग पावर उसी पे सर्व करना और वही लाए अमल इख्तियार करना जिससे कि पब्लिक में किस तरीके की शख्सियत की मकबूलियत हो और किस तरीके से अपने बयान को पब्लिक के ऊपर थोपा जाए, वो चूरन बेचा जाए। तो इस तरीके से क्या कि मुकर्रिरीन हजरात भी काम लेते हैं। माफ़ करना दोस्तों, मैं इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ कि जलसे जुलूस कायम नहीं करना चाहिए। जलसा जुलूस दीन के नाम के ऊपर कायम करो, दीन की पब्लिसिटी करो, दीन का शिक्का दुनिया को बताओ, दीन का तारुफ कराओ, दीन का इंट्रोडक्शन कराओ, दीन के पैगामात पब्लिक तक पहुँचाओ, दीन मोहम्मदी को घर घर तक पहुँचाने की कोशिश करो, दीन का डंका पूरी दुनिया में बजा दो। हम इसके मुखालिफ नहीं हैं, हम इसके मुखालिफ हैं जो आपने लाहे अमल इख्तियार किया है या फिर जो उसके अंदर मुबल्लिगीन आते हैं या जो ख़तीबीन आते हैं या जो स्पीकर हजरात जो आते हैं, जो स्पीच देते हैं। हम उस टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं कि इस तरीके की आपको बातें नहीं कहनी चाहिए जो क्या है कि आपको जो टॉपिक दिया गया था, आपको जो मौजू दिया गया था, मौजू सुखन क्या था और आप क्या क्या कह रहे हैं। गला फाड़ फाड़ के तरन्नुम के साथ झूम झूम के आप बयान तो कर रहे हैं, लेकिन मौजू क्या था, मौजू को भी तो देखना चाहिए। किस लिए आपको इनवाइट किया था, किस बाबत किया था, तालीम और तदरीस के बाबत या किसी ऐसे मौजू के ऊपर जो ज़माना का तकाजा है, वक्त की जो हालात है उस हिसाब से जो आपको टॉपिक दिया गया था, आपने वो तो डिस्कस किया ही नहीं, आपने तो उस मौजू को छेड़ा ही नहीं, आप तो उसके मौजू के करीब भी नहीं गुजरे और आपका जो फेवरेट टॉपिक था जो हमेशा के लिए आप बोलते हैं, आप उसको बयान करते रहे और पब्लिक के अंदर वाहवाही हासिल करते रहे। दोस्तों, अगर आप कोई भी गुफ्तगू करो, कोई भी बंदो नसीहत करो, पहली बात तो कुरान और हदीस के पॉइंट ऑफ रिव्यू से करो। अल्लाह का कलाम पहले पढ़ो, उसकी तफसीलात लोगों को बताओ, फिर अहादीस नबवी पढ़ो, उसकी तफसील लोगों को बताओ। जो टॉपिक आपको दिया गया है, अगर आपके अंदर कंपटीशन है, सलाहियत है, इस्तिदाद है, बोलने का मलका है, स्पीकिंग पावर है, तो आप कुरान और हदीस का रेफरेंस दो और उसके बाद उसमें जो मसाइल निकलते हैं, जो अकायद की इस्लाह होती है, उन बातों को आप पब्लिक तक पहुंचाएं अपने उस स्पीकिंग पावर की बिना के ऊपर जो मलका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको अता किया है। तो वो लोगों को दीन की बातें कुरान और हदीस के पॉइंट ऑफ रिव्यू से बताएं, ना कि इधर की कहानियाँ, उधर की कहानियाँ, शेर व शायरी, डायलॉगिंग, मकोले, पब्लिक को अंदर वो झूठी वो किस्से कहानियाँ, करामतें, फला वली हवा में उड़ता था, फला समंदर पे मुसला बिछा के पड़ता था इस तरीके की बातें
ڈسکس کرنے سے بہتر ہے کہ آپ قرآن حدیث کی بات بتائیں۔ جو دل سے بات نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے، اور منتظمین حضرات ہوتے ہیں وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ پبلک میں کس طریقے سے یہ شخصیت پاپولر ہو، اور ہمارا جو انتظام رکھا گیا، ہم نے جو یہ پروگرام رکھا وہ کس طریقے سے مقبولیت کو حاصل کرے، چاہے ادھر کی کہو چاہے ادھر کی کہو چاہے جدھر کی کہو، لیکن پبلک میں کس طریقے کی واہ واہی ہوتی ہے، پبلک ان باتوں کو ایکسیپٹیبل کرتی ہے۔ العوام کل انام، پاگلوں کی کمی نہیں غالب، ایک ڈھونڈو ہزار ملتے ہیں۔ تو اندھ بھگتوں کی، پاگلوں کی، فالوورز کی، ایسے فالوورز کی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن دوستو بات لاجک کا ہو، جو قرآن حدیث کے پوائنٹ آف ریویو کے اوپر کھری اترتی ہو، تو آپ صحیح معنی کے اندر خطیب کہلاؤ گے۔ اللہ کے کلام کی تفسیر کے اوپر آپ کو عبور حاصل ہو، احادیث نبی کا آپ انٹرپریٹیشن بیان کر سکتے ہو، اور آپ کو احادیث نبوی یاد ہو ہر ٹاپک کے اوپر، پھر حدیث کا کتابوں کا حوالہ دو، پھر اللہ کے کلام کی آیت کا حوالہ دو، اور پھر اس کی روشنی میں جو مسائل استنباط ہوتے ہیں، استخراج ہوتے ہیں، اس کے اوپر آپ تفصیلاً گفتگو کرو، انٹرپریٹیشن اس کا پورا بیان کرو تفصیل کے ساتھ، اس ٹاپک کو ایکسپیکٹڈ پورا، آپ پوری امید لے کر چلو کہ میں اس ٹاپک کو انشاءاللہ بڑھیا بیان کروں گا، اور اس کے اندر جو مسائل نکلتے ہیں، اس کے اندر جو فضائل نکلتے ہیں، وہ بھی آپ پبلک کو بتاتے رہیں، پبلک کے اندر ایک دینی رجحان پیدا ہو کہ ہم دین کی باتیں ہم بھی سیکھیں۔ اگر ایک انسان دین کی باتوں کو ڈسکس کرتا ہے تو ایک دوسرے آدمی کو لگتا ہے کہ یار ہم بھی اپنے بچوں کو پڑھائیں، دین سے جوڑیں، ہم بھی دینیات کو سیکھیں۔ تو یہ ہر مومن کا فرض ہے۔ دیکھو آج 14ویں صدی میں ہم پرویش کر گئے ہیں، 14ویں صدی سے بلکہ ہم اوپر جا رہے ہیں، 1450 سال ہو گئے، 15ویں صدی میں ہم سمجھو کہ داخل ہو گئے ہیں، اور ویسے دیکھو تو 21ویں صدی کہلاتی ہے۔ تو آج دنیا کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی، چاند اور سورج کے انالیسس کر ڈالا، زمین آسمان کو کھنگال ڈالا۔ اللہ نے انسان کو اتنا وجدان، اتنا اس کو قوت دیے کہ ساری دنیا کی وہ سرچ کر چکا، چاند اور سورج کی تحقیق کر لی، زمین اور آسمان کے بیچ کے خلا کی تحقیق کر لی، زمین آسمان کی تحقیق کر لی۔ تو ٹیکنالوجی نے، سائنس کی فیلڈ میں انسان نے اتنی ترقی کی ہے، لیکن ایک انسان جو ہے وہ اپنے دین برحق کو آج تک نہیں سمجھا پایا۔ جوں جوں دوا کی، جوں جوں مرض تو بڑھتا ہی گیا۔ ہم آج تک اس شرک اور بدعت کی ایکٹیویٹی کے اندر ملوث ہیں۔ ہماری پبلک کو دیکھیے، ہمارے عوام کو دیکھیے، کس طریقے کی ان کی کارکردگی ہے، کس طریقے کی ان کی ایکٹیویٹی ہے، کس طریقے کے ان کے حرکات ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں۔ بدعت اور شرک میں آج بھی قوم ڈوبی ہوئی ہے، 21ویں صدی ہے۔ اللہ کے نبی نے 1450 سال پہلے بدعت کا کنڈم کیا تھا۔ من احدث فی امرنا ھذا فہو رد، جس نے میرے دین کے اندر کوئی نئی بات گھڑی تو وہ مردود ہے۔ لیکن گھڑ رہے ہیں، عمل کر رہے ہیں، لوگ بھی کر رہے ہیں، جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، وہ ایکٹیویٹی کر رہے ہیں۔ کیا قبرستانوں کے اوپر ہوتا ہے، کیا مزاروں کے اوپر ہوتا ہے، کیا ہمارے گھروں میں ہوتا ہے، کیا شادی بیاہ کے اندر ہوتا ہے، کیا میرج پارٹیوں میں ہوتا ہے، کس طریقے کا ہمارا لین دین ہے، کتنا ہم شریعت کی پابندی کر رہے ہیں۔ دوستو ہر انسان اس کا اپنا جائزہ تو لے سکتا ہے، اپنی لائف کا، اپنے سماج کا، اپنے گاؤں کا، اپنے علاقے کا، ہر انسان جائزہ لے سکتا ہے۔ کتنے ہم دینیات سے جڑے ہوئے ہیں، کتنے ہم شریعت کے اصول کے اوپر پابند ہیں، یا پھر ہم بس کہنے کی باتیں ہیں، بس چلانے کی باتیں ہیں، بس واہ واہی حاصل کرنے کی باتیں ہیں، بس ایسی خطابت ہونی چاہیے جو آندھی کی طرح چلتی رہے اور لوگ اس سے کوئی سبق حاصل نہ کرے، ہمیں واہ واہی ملتی رہے، ہمارے فالوورز بڑھتے رہے، ہمارے ویورز بڑھتے رہے، بلکہ دنیا جائے جہنم میں۔ تو دوستو جو اخلاص سے بات نکلتی ہے وہی اثر رکھتی ہے۔ علامہ اقبال نے کہا دل سے جو بات نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے۔ اخلاص ہوگا تمہارا، انما الاعمال بالنیات، سارے اعمال کا دار و مدار نیت کے اوپر ہے۔ اگر آپ کے دل کے اندر خلوص ہے تو انشاءاللہ آپ کی بات کے اندر بھی وزن ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ ہاں تم مجھے یوں بلا نہ پاؤ گے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں تو اگر تمہارے اندر اخلاص ہے تو انشاءاللہ لوگ آپ کو یاد کرتے رہیں گے، اور اخلاص نہیں ہے، خالی واہ واہی ہے، تو تھاری باتیں رہ جاسی۔